अस्सलाम वालेकुम। आज दिन की वीडियो में तफसीलन बात की थी कि एक नया स्पेल इंशाअल्लाह अगले हफ्ते के मिड में यानी मंगल की रात या बुध के रोज़ कश्मीर के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होगा और उस स्पेल का फ़ोकस भी होगा सुबह पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के बारानी इलाके, कश्मीर के तमाम इलाके, लेकिन जनूबी पंजाब के कुछ हिस्सों में और शुमाली बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में उस स्पेल की वजह से एक या दो बारिशें महदूद इलाकों में होने का इम्कान। सुबह सिंध और बलूचिस्तान में अगले हफ्ते के दौरान भी किसी ख़ास बारिश का फ़िलहाल कोई इम्कान नहीं। और इसी हवाले से राशिद अली ने इन्फॉर्मेशन दी कि नवाब शाह में कई दिनों से मौसम खुश्क है। नवाब शाह में गंदम की फसल बहुत अच्छी होती है और आजकल कपास की फसल वहाँ काफ़ी हद तक तैयार है। बिल्कुल ना सिर्फ नवाब शाह में बल्कि हैदराबाद, टंडोला यार, मटियारी, जाम शोरो, इसके अलावा जो सिंध के वस्ती और मशरक़ी इलाके हैं जिसमें खैरपुर के इलाके, मीरपुर ख़ास के इलाके, इन इलाकों में बारिशें इस महीने के दौरान काफ़ी कम, लेकिन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इस महीने के तीसरे हफ्ते में या चौथे हफ्ते में कुछ ना कुछ मानसून हवाएँ सुबह सिंध के जनूबी इलाकों में दाखिल होंगी। अरशद मलिक ने पूछा कि मुल्तान खुर्द और टमन के मौसम का, जबकि फैज़ अहमद काजी ने बात की और रिजवान ने भी पूछा महमूद वाला और टमन के इलाके के और तलगंग के मौसम की, खसूसन गौहर अयूब ने लावा के मौसम का पूछा। तो ये एक ही पट्टी है ज़िला चकवाल की और ज़िला अटक के कुछ इलाके इसमें शामिल हैं, जिसमें तलगंग है, चकवाल के कुछ इलाके, लावा, मुल्तान खुर्द, ठोक फ़तेह शाह और इससे मुल्हिका जो छोटे छोटे देहात हैं। इन इलाकों में अमूमन मूंगफली की फसल होती है। बाज़ इलाकों में एक, बाज़ इलाकों में दो बारिशें हो चुकी हैं इस सीज़न के दौरान। तो अगले हफ्ते के दौरान इंशाअल्लाह जो स्पेल दाखिल होगा वो स्पेल आपके इलाकों के लिए यानी लावा, टमन, तलगंग के लिए काफ़ी अच्छा स्पेल होगा। वैसे कल शाम या कल रात भी आपके इलाकों में बारिश होने के कुछ इम्कानात। और राना हमज़ा ने पूछा लाहौर का मौसम, तो लाहौर में कल शाम या कल रात एक बारिश, लेकिन जो अगला स्पेल होगा उसका फ़ोकस होगा लाहौर, सांगला हिल, कसूर, शेखुपुरा, सियालकोट, नारोवाल समेत जो चावल की काश के इलाके हैं उन इलाकों में इंशाअल्लाह बहुत अच्छी बारिश होगी। और अब्दुल हसीब ने गिला किया कि कैसरानी और तौसा के मौसम की बात नहीं की। बिल्कुल कई दिन हो गए तौसा के मौसम की बात नहीं की। तौसा और उससे मुल्हिका इलाकों में कल शाम या कल रात वैसे बादल बनेंगे। कुछ इलाकों में जो तौसा के मगरब में कुछ इलाके हैं, खसूसन कोहे सुलेमान के इलाके, उन इलाकों में कल शाम या कल रात एक बारिश का इम्कान। लेकिन जो अगला स्पेल होगा और अगले हफ्ते का जो सेकंड हाफ़ होगा यानी जुमेरात या जुम्मे के रोज़, तो उसके दौरान कोहे सुलेमान और उससे मुल्हिका जो तौसा के इलाके हैं, जामपुर के इलाके, कैसरानी के इलाके, इन इलाकों में बारिश का इम्कान। और हमीद बलोच ने भी तौसा की बात की, तो बिल्कुल इंशाअल्लाह तौसा में अगले हफ्ते एक या दो बारिशों का इम्कान। और तालपुर मीर ने पूछा दादू का मौसम, जोही का मौसम, और बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी आपने कि जोही के इलाकों में टमाटर की फसल होती है, सब्ज़ मिर्च की बहुत अच्छी फसल होती है। आपको याद होगा कि तीसरे हफ्ते में, माह जुलाई के तीसरे हफ्ते में जब पहला स्पेल मानसून का सुबह सिंध में दाखिल हुआ था, तो कराची में बारिश देने वाली हवाएं सिंध के बालाई इलाकों में दाखिल हुई थी, जिनकी वजह से सेवन शरीफ, दादू, जोही के इलाकों में बहुत अच्छी रेनफॉल हुई थी। जोही में एक दफ़ा फ्लैश फ्लडिंग भी हो चुकी है। तो फ़िलहाल अगले 7 या 8 दिन तक जोही में और उससे मुल्हिका जो हाला के इलाके हैं, जो शिमाल मगरबी इलाके कहलाते हैं सुबह सिंध के, इन इलाकों में मौसम खुश्क होगा। तो ज़मीर ने मौसम पूछा हाला का, हाला में भी अगले 7 या 8 दिन तक मौसम खुश्क। इमरान ने बात की थर पारकर के मौसम की कि कई दिनों से थर पारकर और सिंध के जो जनूबी इलाके हैं वहाँ के मौसम की बात नहीं की। बिल्कुल उन इलाकों के मौसम की कम ही बात की है पिछली कई वीडियोस के दौरान, क्योंकि उन इलाकों में कई दिनों से मौसम खुश्क है। लेकिन अगले हफ्ते के आखिर में कुछ ना कुछ हमारी उम्मीद है कि सुबह सिंध के जनूबी इलाकों में, जिसमें थर पारकर के इलाके हैं, उन इलाकों में दाखिल हो सकती हैं। और असजद इकबाल ने गिला किया डिंगा से कि उस इलाके के मौसम की कभी बात नहीं की। डिंगा, फालिया, चेलियाँ वाला और उससे मुल्हिका जो खारियाँ के इलाके हैं और उसके जनूब में जो लाला मूसा के इलाके हैं, मुझे पता है कि आप लोगों की ज़मीन बहुत अच्छी है, आपके पास हर किस्म की सब्ज़ी, हर किस्म की फसल, और आजकल तो चावल की फसल है आपके पास। तो अगले हफ्ते के दौरान 2 बहुत अच्छी बारिशें होंगी।
نہ صرف ڈنگا میں بس اس سے ملکہ پھالیہ کے تمام علاقوں میں۔ ویسے کل رات بھی ایک بارش ہونے کے کچھ امکانات ہیں آپ کے علاقے میں۔ اور اس کے علاوہ داؤد نے پوچھا ہے کہ رحیم جار خان میں پہلی بارش کب ہوگی؟ اللہ کرے کہ پہلی کیا بہت ساری بارش ہو رحیم جار خان کے بیشتر علاقوں میں، کیونکہ رحیم جار خان اور اس سے ملکہ جو خان پور کے علاقے ہیں، لیاقت پور کے علاقے، ان علاقوں میں تو ابھی تک مانسون ہوائیں پہنچ ہی نہیں سکیں۔ اور اگلے 5-6 دن تک موسم خشک، لیکن اگلے ہفتے یعنی منگل کی رات یا بدھ کی صبح جو مانسون ہواؤں کا نیا اسپیل پاکستان کے بالائی علاقوں میں داخل ہوگا، تو امید ہے کہ وہ آہستہ آہستہ پہلے وسطی پنجاب، بعد میں جنوبی پنجاب کے بعض علاقوں میں داخل ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مانسون ہوائیں رحیم جار خان میں داخل ہوں، باران رحمت ہو آپ لوگوں کے لیے۔ اور اعظم نے بات کی کہ جب بھی سرگودا کی یا تھل کی بات ہوتی ہے تو اس سے ملکہ موٹر وے سے ملکہ للہ کا موسم نہیں بتایا جاتا۔ للہ میں اور چکوال میں بارش کافی کم ہوئی۔ بالکل کچھ ایسا ہی تھا کہ اس سال اس سیزن کے دوران للہ چکوال کے علاقوں میں مانسون کی بارش کافی کم تھی، جبکہ پوٹوہار کے جو دیگر علاقے ہیں ان علاقوں میں تو کافی اچھی رین فال ہوئی۔ للہ میں کل رات یا کل شام کے وقت بارش ہونے کے امکانات ہیں، لیکن اگلا اسپیل بہت اچھا ہوگا، نہ صرف چکوال کے لیے بلکہ للہ کے لیے اور چکوال کے جو شمالی حصے ہیں جس میں اٹک کے علاقے، اٹک کے ملکہ علاقے، اور اس کے علاوہ خوشاب کے شمالی حصوں میں وادی سون کے علاقوں میں بھی انشاءاللہ اگلے ہفتے کے دوران ایک اچھی بارش ہوگی۔ اور صدف شاہ نے بات کی پاک پتن کے موسم کی۔ 2-3 دن پہلے پاک پتن کے کچھ حصوں میں ہلکی بارش، کچھ علاقوں میں بوندا باندی ہوئی تھی، اور اگلا اسپیل پاک پتن تک پہنچے گا انشاءاللہ۔ نہ صرف پاک پتن بلکہ فیصل آباد میں جو جھنگ چنیوٹ کے علاقے ہیں، اور پاک پتن سے ملحقہ جو اوکارا کے علاقے، دیپال پور اور عارف والا کے علاقوں میں بھی اگلے ہفتے کے دوران مانسون کی ایک اچھی بارش کا امکان۔ گجرانوالہ کے موسم کی بات کی ڈاکٹر محمد ایاز صاحب نے کہ گجرانوالہ کا موسم نہیں بتایا۔ گجرانوالہ کی 2-3 دفعہ بات ہو چکی ہے ڈاکٹر صاحب، لیکن اس سال گجرانوالہ میں بارشیں کچھ کم تھیں سیالکوٹ، نارووال اور اس سے ملحقہ شمالی علاقوں کی نسبت۔ آپ کے پاس بہت اچھی چاول کی فصل ہوتی ہے، تو کل رات ویسے کچھ چانسز ہیں گجرانوالہ اور اس سے ملحقہ علاقوں میں، لیکن اگلے ہفتے کے دوران بدھ کی شام، جمعرات اور جمعے کے روز، ان 3 دنوں میں انشاءاللہ نہ صرف گجرانوالہ میں بلکہ اس سے ملحقہ گجرات، منڈی بہاؤدین جو اس کے شمال میں علاقے ہیں، لالا موسیٰ، وزیر آباد کے علاقوں میں بھی ایک بہت اچھا اسپیل ہوگا مانسون کا۔ انیک رائے نے پوچھا کہ ملتان اور اس سے جو ملحقہ علاقے ہیں ان علاقوں میں مانسون کیسا ہوگا، بارش کب ہوگی؟ تو اگلے کچھ دن تک تو ملتان، اس کے جو مشرق میں یا جنوب میں جتنے بھی علاقے ہیں ان علاقوں میں فی الحال موسم خشک۔ اور عبدالستار نے بات کی لسبیلا کے موسم کی۔ لسبیلا میں جب تک کراچی بھی رین فال نہ ہو تو لسبیلا میں مانسون ہوائیں داخل نہیں ہوتی، لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ اس مہینے کے لاسٹ ویک میں کچھ نہ کچھ مانسون ہوائیں صوبہ سندھ کے جنوبی علاقوں میں داخل ہوں گی جو لسبیلا تک پھیل سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ سندھ کی ساحلی پٹی کی بات کی زمان نے، تو سندھ کی ساحلی پٹی میں جس میں ٹھٹھا سجاول کے علاقے ہیں اور اس سے ملحقہ بدین کے علاقے، ان علاقوں میں کئی دنوں سے موسم خشک۔ ان علاقوں میں کیا بلکہ کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، خیرپور، سکھر، گھوٹکی سپیت، سندھ کے کئی علاقوں میں کئی دنوں سے موسم خشک، مانسون کافی ویک، مزید 8 یا 10 دن تک آپ کے علاقوں میں موسم خشک، لیکن مایوسی کی کوئی بات نہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ موسم بدلے گا۔ اس مہینے کے تیسرے یا چوتھے ہفتے میں کچھ نہ کچھ مانسون ہوائیں صوبہ سندھ تک پہنچیں گی۔ عبدالقیوم نے بات کی محبت پور نصیر آباد کے موسم کی، تو نصیر آباد میں ماہ جولائی میں 1 یا 2 بارشیں ہو چکی ہیں اور اس سے ملحقہ علاقوں میں آج کل موسم خشک۔ شمال میں عموماً بادل بنتے ہیں، جعفر آباد، نصیر آباد کے شمال میں جو کوہ سلیمان کے علاقے ہیں، اور کل رات بھی ان علاقوں میں بادل بنیں گے، لیکن اگلے ہفتے کے وسط میں یا آخر میں یعنی آج سے 6 یا 7 دن کے بعد انشاءاللہ نصیر آباد کے مختلف علاقوں میں مانسون کی 1 یا 2 بارشیں ہونے کا امکان ہے۔ سبسکرائب کریں اپنا چینل موسم ڈاکٹر حنیف کے ساتھ۔